أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيम आज हम सूरत आले इमरान की आयत नंबर 53 पढ़ने लगे हैं। यहाँ से आगाज़ होगा। और रब्बना आमन्ना बिमा अंज़लता वत्तबअना अर्रसूल फक्तुबना मअश्शाहिदीन। ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا آمنا ربنا آمنا بما أنزلت بما أنزلت واتبعنا الرسول واتبعنا الرسول فاكتبنا فاكتبنا مع الشاهدين. مع الشاهدين ربنا آمنا ربنا آمنا بما أنزلت بما أنزلت واتبعنا الرسول واتبعنا الرسول واتبعنا الرسول واتبعنا الرسول فاكتبنا فاكتبنا مع الشاهدين. مع الشاهدين ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ये हमारा आज का सबक है। अब हम इसके मीनिंग पढ़ते हैं। रब्बना, ए हमारे रब, आमन्ना, हम ईमान लाए, बिमा, उस चीज़ के साथ, अंजलता, जिसको तूने नाज़िल किया, वत्तबअना रसूला, और हमने रसूल की पैरवी की, फक्तुबना, बस हमें लिख ले, मअश्शाहिदीन, गवाही देने वालों के साथ। बमुहावरा तर्जुमा बनेगा, ए हमारे पालने वाले अल्लाह, हम तेरी उतारी हुई वही पर ईमान लाए और हमने तेरे रसूल की बात मान ली, बस वो हमें गवाहों में लिख ले। ये उन लोगों ने कहा था जो कहते थे हम नहनु अंसारुल्लाह, कि हम मदद करेंगे। उन्होंने अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ की थी। आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।